अस्सलामुअलैकुम। A1 टीवी के न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं अदनान सजाद और मैं हूं कदस नूर। इलाकाई खबरें शामिल करें और आपको बताएं, रहीम यार खान में कच्चा एरिया की तकदीर बदलने का बड़ा फैसला। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की जानिब से 23 अरब रुपए के तारीखी पैकेज का ऐलान। डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब में मुस्लिम लीग नून रहनुमाओं की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं कि मनसूबा अमन, तरक्की और खुशहाली का नया दौर लाएगा। तफसीलात के मुताबिक रहीम यार खान के कच्चा एरिया में तरक्की और खुशहाली की नई उम्मीद। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की जानिब से 23 अरब रुपए के खुसूसी पैकेज को संग मेल करार दिया गया। डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मेंबर कौमी असम्बली सरदार अजहर खान लगारी, साबिक MN शेख फयाजुद्दीन और दीगर रहनुमाओं का कहना था कि यह मनसूबा दहाइयों से महरूमी का शिकार लाखों अफराद की जिंदगी बदल देगा। पैकेज के तहत 7 अरब 10 करोड़ रुपए अमन अमान के क्याम, जबकि 13 अरब 90 करोड़ रुपए बुनियादी ढांचे की बेहतरी के लिए मुख्तस किए गए। अपना खेत अपना रोजगार प्रोग्राम के तहत 14,500 एकड़ अराजी मुकामी अफराद को दी जाएगी, जबकि स्कूलों की अपग्रेडेशन, नए तालीमी अदारे, सड़कों की तामीर, मोबाइल हेल्थ यूनिट्स, जदीद सिक्योरिटी निज़ाम और सेफ सिटी मनसूबा भी शामिल है। इसके अलावा तलबा के लिए वज़ाइफ, लैपटॉप, तालबात के लिए स्कूल, मेल पैक और नादरा सहूलियात फराम की जाएंगी। रहनुमाओं के मुताबिक यह मनसूबा कच्चा के इलाके को बदअमनी से निकाल कर तरक्की की राह पर गामजन करेगा। नवाब अली से आपको खबर दें, नवाब अली मोहम्मद के करीब बच्चरपुर गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल में तकसीम इनामात क्लास 7 से 8 में पोजीशन हासिल करने वाले तलबा को तारीफी असनाद दी गई। तफसीलात के मुताबिक बच्चरपुर गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल के हेड मास्टर शौकत मल्लाह ने क्लास 6 से 8 तक पोजीशन हासिल करने वाले तलबा के आजाज में तकरीब का इनेकाद किया। तकरीब में नवाब शाह के असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव लोकल गवर्नमेंट इंजीनियर वजीर हुसैन ओठो, महरदीन ओठो और उसातिज़ा और तलबा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पोजीशन हासिल करने वाले तलबा को ट्रॉफियां, मेडल्स और तारीफी असनाद दी गई। तकरीब से खिताब करते हुए स्कूल के हेड मास्टर शौकत मल्लाह ने कहा कि तलबा से हर माह टेस्ट लिया जाएगा और जो तलबा मेहनत करके पोजीशन हासिल करेंगे उन्हें इनामात भी दिए जाएंगे। पतोकी से खबर शामिल करते हैं अपने सिटी रिपोर्टर अमार चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक पतोकी में शदीद गर्मी के पेश नज़र तहसील इंतजामिया ने हीट स्ट्रोक से बचाव के लिए इकदाम तेज कर दिए। एक निजी कॉलेज में आगाही सेमिनार मुनक्कद हुआ, जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर नश्तर रहमान लोधी ने शिरकत की। उन्होंने कहा कि शहरी एहतियात तदाबीर अख्तियार करें। तफसीलात के मुताबिक इंतजामिया की जानब से मुख्तलिफ मकामात पर रिलीफ कैंपस कायम किए जा रहे हैं, जहाँ ठंडा पानी और RS फ्राहम किया जाएगा। रेस्क्यू 1122 के तहसील इंचार्ज मोहम्मद आसिफ ने बताया कि शहरी गैर जरूरी तौर पर धूप में निकलने से गुरेज करें, खासतौर पर सुबह 11 से शाम 5-4 बजे तक ज्यादा पानी पिएं और सर को ढांप कर रखें। उन्होंने कहा कि हीट स्ट्रोक की सूरत में फौरी इब्तदाई तिबी इमदाद दी जाए और रेस्क्यू को इतला दी जाए। तकरीब के अख्ताम पर उसातिज़ा और वालिदैन ने इस इक़दाम को सराहा। खबर शामिल करते हैं घोटकी से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद मुनसिफ अबड़ू की रिपोर्ट के मुताबिक नेशनल प्रेस क्लब के दौरे पर GDA रहनुमा फकीर अरबेलो मंगरियों का खिताब, प्रेस क्लब के लिए सोलर परेड देने का ऐलान। आज GDA के रहनुमा और पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल के जिले जनरल सेक्रेटरी टाउन कमेटी मिठरी के चेयरमैन फकीर अरबेलो मंगरियों ने नेशनल प्रेस क्लब आदिलपुर का दौरा किया। इस मौका पर प्रेस क्लब के सदर सागर अब्बासी ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का पुरतपाक इस्तकबाल करते हुए उन्हें खुशामदीद कहा। तकरीब के दौरान फकीर अरबेलो मंगरियों ने सदर सागर अब्बासी को फूलों के हार और अजरक का तोहफा पेश किया, जबकि नायब सदर फरमान अली लगारी, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद मुनसिफ अबड़ो, अली हसन मेहर, जहांगीर अबड़ो, मोहम्मद अली चाचर, नजीर अहमद टामरी, मुख्तियार अहमद सोमरो समेत दीगर ओहदेदारान को भी फूलों के हार पहनाए गए। तकरीब से मुख्तसर खिताब करते हुए फकीर अरबेलो मंगरियों ने प्रेस क्लब के ओहदेदारान को मुबारकबाद दी और ऐलान किया कि नेशनल प्रेस क्लब के लिए एक अदद सोलर प्लेट फराहम की जाएगी, जिसे ओहदेदारान ने सराहा। दूसरी जानिब प्रेस क्लब की जानिब से भी मेहमानान खुसूसी को एजाज से नवाजा गया। सदर सागर अब्बासी ने फकीर अरबेलो मंगरियों को उजरक पहनाई, जबकि उनके हमरा आने वाले मेहमानों को जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद मुनसिफ अबड़ो ने अजरक पेश की। मजीद बराह इत्तलात सेक्रेटरी नजीर टामरी ने भी मुअज़्ज़ज़ मेहमान को अजरक का तोहफा दिया। तकरीब खुशगवार माहौल में इख्तिताम पजीर हुई। 3 मई यौम सहाफ़त के मौका पर जनाब प्रेस क्लब कमीर में एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें सहाफ़ियों की खिदमत और कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश किया गया। तकरीब में मुख्तलिफ समाजी और सियासी शख्सियात ने शिरकत की, जबकि आज़ादी सहाफ़त की अहमियत पर भी रोशनी डाली गई। मज़ीद इसी पर हमारे नुमाइंदे मोहम्मद आबद चौहान की इस रिपोर्ट में। 3 मई
یوم صحافت کے موقع پر جناب پریس کلب کمیر آفس میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا آغاز شمع روشن کر کے کیا گیا۔ شہدائے صحافیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی امیر جماعت اسلامی کمیر جناب واسق رشید، ماسٹر نذیر احمد بٹی، محمد فیاض، ایڈوکیٹ ظہور احمد ڈڈی اور ذیشان عالم تھے۔ اس موقع پر مقررین نے صحافت کی اہمیت، آزادی اظہار اور صحافیوں کی قربانیوں پر روشنی ڈالی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج یوم آزادی صحافت کے موقع پر آج کے دن کے حوالے سے کمیر میں جناب پریس کلب کمیر کے تمام صحافیوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے کمیر کی تعمیر و ترقی کے لیے ہمیشہ مثبت صحافت کی، کمیر کے عوامی مسائل کو اٹھایا، مظلوموں کا ساتھ دیا، ہمیشہ مثبت صحافت کو انہوں نے فروغ دیا۔ میں آج ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی صحافی جو شہید ہوئے مثبت صحافت کرتے ہوئے، جنہوں نے نہ ڈر ہو کے بے خوف ہو کے صحافت کی اور اپنی جان تک گنوا دی، ان کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں۔ تقریب میں جناب پریس کلب کمیر کے عہدیداران اور ممبران کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکاء نے صحافت کے وقار، حق گوئی اور عوامی مسائل کی ترجمانی کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھنے کا عزم کا اظہار کیا، جبکہ تقریب کے اختتام پر یوم صحافت کا کیک بھی کاٹا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد عابد چوہان، A1 ٹی وی، کمیر شریف۔ ہارون آباد میں مارکہ حق بنیان المرصوص کی یاد میں اسسٹنٹ کمشنر عابد سرور کی زیر نگرانی ریلی کا انعقاد کیا گیا اور پاک فوج کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق ہارون آباد 10 مئی کو افواج پاکستان کی تاریخی کامیابی اور دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کرنے پر ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں انجمن تاجران، میڈیا نمائندگان اور شہریوں نے شرکت کی اور پاک فوج کی عظیم قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ ریلی کے شرکاء نے افواج پاکستان کی بہادری اور جرأت کو بھرپور سراہا۔ ریلی کے شرکاء نے پاک فوج زندہ باد اور حب الوطنی کے نعروں سے لکھے بینرز اٹھا رکھے تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر عابد سرور نے ریلی کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 10 مئی کو ہمارے پاک فوج کے جوان اور قوم بنیاد المرصوص بن کر دشمن کے سامنے سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہوئے اور دشمن کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ آخر میں پاک فوج کے حق میں نعرے لگائے گئے اور ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اور چیئرمین ہیومن رائٹس سندھ نوابزادہ امیر خان لاڑک نے کہا کہ مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر 9 مئی کو سی پی یو پر بڑی تقریب منعقد کی جائے گی، جس میں سینکڑوں گاڑیوں کے قافلے کی صورت میں شرکت کی جائے گی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ تقریب کے انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی اور اس موقع پر افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ A1 ٹی وی ثناء اللہ ہکڑو کی اس رپورٹ میں۔ آج میں پورے پاکستان کی قوم کو اور تمام جو رہائش پذیر لوگ ہیں ہمارے ملک کے اندر، ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو مارکہ حق ہے وہ ایک تاریخی اہم دن ہے، جو کہ اجاگر کرتا ہے شجاعت کو، بہادری کو، جو ہمارے پاکستان کی افواج نے ایک عظیم کارنامہ اس دن کو پیش کیا تھا، جو کہ انڈیا کو نیست و نابود کیا تھا اور انڈیا کو دھول چٹائی تھی ہماری پاک آرمی نے، اور پوری دنیا کو یہ سبق دیا تھا کہ ہماری شجاعت، ہماری بہادری اور جو ملک کی سالمیت ہے، ہم اس کے اوپر سودے بازی کبھی بھی نہیں کریں گے۔ ہم پوری دنیا کو، اگر کسی نے کوئی میلی آنکھ سے دیکھا ہمیں نیچے کرنے کے لیے، تو ہم پہلے پوری دنیا کو ختم کر دیں گے اور پاکستان کی بات بعد میں آئے گی۔ تو ہم پاک آرمی کے ساتھ ہیں اور پاک آرمی کو ہمیشہ ہماری حوصلہ افزائی ہے۔ ہم پوری قوم اس دن کو بڑے شانہ بشانہ پاک آرمی کے ساتھ مل کر منائیں گے اور پوری دنیا کو یہ میسج دے دیں گے کہ ہم پوری قوم پاک آرمی کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہر دشمن کو اسی طرح سے ہم نیست و نابود کریں گے جس طرح سے 9 مئی کو ہم نے انڈیا کے ساتھ کیا تھا۔ تھینک یو۔ گھاروں میں 5 مئی کے حوالے سے پاک فوج سے اظہار یکجہتی اور قومی جذبے کو اجاگر کرنے کے لیے ٹاؤن کمیٹی گھاروں کی جانب سے چیئرمین جام احسان جوکیو کی ہدایت پر شاندار مارکہ حق ریلی نکالی گئی۔ A1 ٹی وی نیوز کے بیورو چیف ممتاز علی سمو کے خبر کے مطابق ریلی ٹاؤن کمیٹی آفس سے شروع ہو کر شہر کے مختلف راستوں سے گزرتی ہوئی اپنے مقررہ مقام پر پہنچی، جس میں منتخب نمائندوں، سیاسی و سماجی رہنماؤں، نوجوانوں اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکاء نے پاکستان اور پاک فوج کے حق میں بھرپور نعرے بازی کرتے ہوئے قومی یکجہتی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر سلطان ملہ، کونسلر وحید عارفانی اور شیر زمان جوکیوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاک فوج نے وطن عزیز کی سلامتی، بقا اور سرحدوں کے تحفظ کے لیے لازوال قربانیاں دی ہیں، جنہیں قوم ہمیشہ یاد رکھے گی۔ مقررین کا کہنا تھا کہ پاکستانی افواج
पाकिस्तानी अवाम अपनी बहादुर अफवाज के साथ हर मुश्किल घड़ी में खड़ी है और मुल्क दुश्मन अनासर की हर साजिश को नाकाम बना दिया जाएगा। रैली के इख्तिताम पर मुल्क की सलामती, इस्तेहकाम, तरक्की और पाक फौज की कामयाबियों के लिए खुसूसी दुआएं भी की गई। खबर शामिल करते हैं हमारे तहसील रिपोर्टर दीपालपुर सईद रियाज अहमद से। इफ्तिताह अल-शफा फ्री आई ट्रस्ट के सदर मेजर जनरल रिटायर अहमद खान साहब ने अपने दस्ते मुबारक से किया। इफ्तिताही तकरीब में रावलपिंडी के मायनाज माहिर इमराज चश्मी मौजूद थे, जो आज से हजारों मरीजों का आंखों का मुफ्त इलाज करेंगे। इस मौके पर मेजर जनरल रिटायर अहमद खान साहब ने बात करते हुए कहा कि ये एक बहुत बड़ा फलाही प्रोजेक्ट है। डॉक्टर इसाक ने इस नए काम के लिए 16 कनाल जमीन अतिया की और $2 लाख का अतिया दिया। आज ये प्रोजेक्ट 18 करोड़ रुपए की लागत से मुकम्मल होकर आवाम की खिदमत कर रहा है। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।